बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 18 न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। लाहौर और गिरदनवाह में शदीद धुंधराश, हद निगाह बहुत कम होने से मोटरवे M2 लाहौर से शेखुपुरा तक बंद। M3 लाहौर से अब्दुल हकीम, M4 पिंडी भटिया से खुचर खान तक भी बंद कर दी गई। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर भी गाड़ियों का दाखिला ममनू। अपोजिशन इत्तेहादी PTM में धराड़े इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। नून लीग ने बिलावल भुट्टो की तहरीक अदम इत्तेमाद की तजवीज़ की मुखालफत कर दी। सेनेट में मतलूबा नंबर्स होने के बावजूद शिकस्त हुई। एहसन इकबाल का बयान। अगर बिलावल भुट्टो के पास नंबर्स पूरे हैं तो वो सामने आए। एहसन इकबाल का पीपल्स पार्टी को हुकूमत गिराने के लिए मार्च का ऐलान। विफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद बिलावल भुट्टो जरदारी की हिकमत अमली के मोतरफ हो गए। तहरीक अदम एतमाद ही आईनी रास्ता है। बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना फजल रहमान के पीछे लगकर खराब होंगे। शेख रशीद असमत सईद कबूल नहीं तो बताएं कौन कबूल है। शेख रशीद का बयान। सेनेट में PTI को पंजाब से एक सीट ज्यादा मिलने की पेशगोई। बिलावल अदम एतमाद तहरीक लाएं, हम हर पाँव पर मुकाबला करेंगे। असली सरदारी अच्छी सोच के मालिक हैं, जल्दबाजी नहीं करेंगे। परवेज खट्टर कहते हैं कि PTM इस्तीफे ना मांगे, ओपन बैलेट पर जबरदस्त शिकस्त मिलेगी। PTM का इत्तेहाद कभी अपनी मंजिल मकसूद को नहीं पहुंचेगा। शाह महमूद कुरैशी का बयान। कौमी दौलत लूटने वालों को कभी NRO नहीं मिलेगा। वजीर खारजा। कराची की बेहतरी के लिए इजलास। अली जैदी और वजीर आला सिंध में तलखी बरकरार। विफाकी वजीर अली जैदी ने वजीर आला सिंध का कॉन्फिडेंशियल खत पब्लिक कर दिया। मुराद अली शाह ने खत लिखकर इमरान खान को अली जैदी की शिकायत कर दी। विफाकी वजीर अली जैदी ने वजीर आज़म इमरान खान को जवाबी खत भी लिखा। वजीर आला का खत इनके मनफी रवैये की निशानदेही करता है। अली जैदी का बयान। लाहौर पुलिस की गुंडागर्दी फिर से अरूज पकड़ गई। पुलिस एहलकारों ने वर्दी की आड़ में दुकानदारों पर मुफ्त बरी चलाना शुरू कर दी। एहलकार मोहसन और नदीम ने कच्चा जेल रोड चुंगी अमरसदू पर गोश्त फरोश हाजिर जावेद की दुकान से मुफ्त में गोश्त लेना मामूल बना लिया। एक दिन ना देने पर संगीन नताज की धमकियां, गाली गलौज दी और फिर भी मन ना भरा तो फिर झूठा मुकदमा दर्ज करवा दिया। जब इससे ज्यादती के खिलाफ मुतासरीन समेत अंजुमन ताजरान की सद में खालिद और कच्चा जेल रोड के तमाम अहदेदारान एहतजाज कर दिया और इसके साथ साथ कसाब यूनियन के सदर पाकिस्तान मल्क इफ्तिखार वसीम और नायब सदर जावेद गोगा ने भी शदीद रद्दअमल का इजहार किया और कार्रवाई न होने पर आइंदा बड़े एहतजाज का ऐलान कर दिया। SP माल्टाउन दोस्त मोहम्मद की हदायत पर मंशात फरोशों के गिर्द घेरा तंग। कहना पुलिस की कार्रवाई। दानियाल नामी मंशात फरोश गिरफ्तार। मुलजिम के कब्जा से शराब की 48 बोतलें बरामद। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मजीद तहकीकात शुरू। SHO कहना इंस्पेक्टर हमाद अख्तर का बयान। SP माल्टाउन दोस्त मोहम्मद की कहना पुलिस को शाबाश। मंशात फरोशों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है। SP माल्टाउन दोस्त मोहम्मद का बयान। डेरा इस्माइल खान असद अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक डेरा इस्माइल खान तहसील दराबन के इलाके लालूकोट गांव के करीब कुछ घास में अचानक आग भड़क उठी। डेरा रेस्क्यू 122 दराजंदा की फायर फाइटिंग टीम की बरवक्त कार्रवाई। 2.5 घंटे की तवील जदोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया गया। गाँव की तरफ बढ़ने से रोक लिया। खबर शामिल करते अपने नुमाइंदे अली रमजान शाहपुर सदर जिला सरगोदा के मुताबिक शाहपुर सदर में मोहम्मद हाजी रमजान के प्लाट पर कब्जा माफिया का नाजायज कब्जा करने की कोशिश। ना अहले मोहल्ला ने मिलकर कब्जा माफिया से कब्जा छुड़वा लिया। गुज़श्ता रोज पहले मुमताज मेकन नामी शख्स मोहम्मद हाजी रमजान के प्लाट पर नाजायज कब्जा करने की कोशिश में नाकाम होने पर बोगस 15 पर कॉल करके मुकामी पुलिस का भी टाइम ज़ाया करता रहा। मोहम्मद हाजी रमजान को मजीद धमकी देने और नुकसान पहुंचाने की कोशिश में है। खबर शान करते हैं अपने नुमाइंदे डेप्टी ब्यूरो चीफ ओकाड़ा डॉक्टर मोहम्मद रफ़ी की रिपोर्ट के मुताबिक मंडी अहमदाबाद अलाइड प्रेस क्लब रजिस्टर्ड की इलेक्शन 2021 मुकम्मल। 9 मुतखिब अहदेदारान को सरपरस्त आला की तरफ से मुबारकबाद भी पेश की गई। अलाइड प्रेस क्लब मंडी अहमदाबाद की एक अहम मीटिंग
الیکشن برائے سال 2021 سے ملک ظفر اقبال کی رہائش گاہ پر منعقد ہوئی۔ تفصیلات کے مطابق انتخابات کے عمل کا آغاز ہوا۔ سال 2021 کے الیکشن کچھ دیر میں مکمل ہو گئے اور نئی باڈی تشکیل دی گئی۔ بعد میں ملک ظفر اقبال کی طرف سے دوستوں کو کھانا اور چائے پیش کی گئی۔ نومنتخب باڈی کا اعلان سابق ایڈیشنل سیکرٹری محمد رفیق ساجد نے کیا۔ الائٹ پریس کلب کے بانی اور سرپرست اعلیٰ اصغر علی رحمانی، ڈاکٹر محمد عمران سرپرست اعلیٰ، ڈاکٹر محمد طارق جاوید سرپرست، محمد رمضان شاہین صدر، مرزا عادل بیگ سینئر نائب صدر، احسان الہی بھٹی نائب صدر، میاں سرفراز احمد بٹو نائب صدر، شیخ محمد اصغر سلطان جنرل سیکرٹری، ملک ندیم اصغر ایڈیشنل جنرل سیکرٹری، ملک ظفر اقبال جوائنٹ سیکرٹری، محمد طاہر صابری فائنانس سیکرٹری، مرزا احمد سجاد بیگ سیکرٹری، اطلاعات محمد رفیق ساجد چیئرمین ایگزیکٹو ممبر، ندیم احمد صدیق وائس چیئرمین، محمد جاسین مغل پریس سیکرٹری، ملک عبد القیوم ارشد ایگزیکٹو ممبر، نیم شہزاد سمر ایگزیکٹو ممبر منتخب ہو گئے۔ نومنتخب عہدیداران کو بانی اور سرپرست اعلیٰ اصغر علی رحمانی، مرزا ناظم بیگ، سابق چیئرمین مرزا نوید بیگ نے مبارکباد پیش کی۔ فاروق آباد گینگ ریپ کے فرار ملزمان پولیس مقابلہ میں ہلاک ہو گئے۔ فاروق آباد میں دوران ڈکیتی لڑکی سے اجتماعی زیادتی کرنے والے 2 ملزمان مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاک ہو گئے۔ ہلاک ملزمان حقیقی بھائی تھے اور گزشتہ رات ملزمان کے ساتھیوں نے انہیں پولیس حراست سے چھڑوایا تھا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شیخوپورہ غلام مبشر میکر نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس حراست سے فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے ضلع بھر کی موثر ناکہ بندی کی گئی تھی اور سرچ آپریشن بھی جاری تھا۔ تھانہ صدر فاروق آباد کے علاقہ اوان بھٹیاں میں پولیس ناکہ پر مشکوک جانتے ہوئے ملزمان کو روکا تو ملزمان نے پولیس پر فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہونے کی کوشش کی۔ اسی دوران ملزمان اپنی ہی ساتھیوں کی فائرنگ کا نشانہ بن گئے اور ہلاک ہو گئے۔ بٹگرام انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی کا ضلع بٹگرام کا دورہ۔ ضلع بٹگرام پہنچنے پر آئی جی پی کا پرتگباغ استقبال کیا گیا اور پولیس کی چاق و چوبند دستوں نے آئی جی پی کو سلامی پیش کی۔ آئی جی ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی نے یادگار شہداء پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور شہداء کے اس سال ثواب کے لیے فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر انہوں نے پولیس لائنز بٹگرام گرین پاکستان شجرکاری مہم کے تحت پودا بھی لگایا۔ خبر شامل کرتے ہیں اپنے نمائندے ڈپٹی بیورو چیف پنجاب چودھری مجاہد محمود کی رپورٹ کے مطابق مساوی اور پیشہ ورانہ تعلیم معاشرے سے غربت ختم کر سکتی ہے۔ پروفیسر ذکریہ ذاکر کا بیان۔ یونیورسٹیوں کو ہر نوجوان تک تعلیم کی رسائی یقینی بنانی چاہیے۔ تعلیم کے بین الاقوامی دن کے موقع پر وائس چانسلر کا پیغام۔ تعلیم کے مساوی مواقع اور نوجوانوں کی پیشہ ورانہ تربیت سے معاشرے میں صنفی تفریق، غربت، بے روزگاری، بیماری اور ناانصافی جیسے مسائل ختم کیے جا سکتے ہیں۔ اوکاڑا یونیورسٹی معاشرے کے تمام طبقات کے لیے کھلی ہے۔ یونیورسٹی کی انتظامیہ نے معاشرے کے تمام طبقات تک اعلیٰ تعلیم کی رسائی کے لیے ایک کمیونٹی آؤٹ ریچ پروگرام پر بھی کارروائی شروع کر دی ہے۔ اقوام متحدہ ہر سال 24 جنوری کو تعلیم کے بین الاقوامی دن کے طور پر مناتی ہے۔ شیخوپورہ اینٹوں کی دیوار گرنے سے ایک مزدور جاں بحق ہو گیا جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ بدو روڈ نزد بدو مرادے گاؤں 111 نمبر بھٹا پر اینٹوں کی دیوار گر گئی۔ دیوار گرنے سے بھٹا پر کام کرنے والے مزدوروں میں سے ایک موقع پر جاں بحق ہو گیا جبکہ 2 مزدور اور خچر ریڑے کا جانور زخمی ہوا۔ شیخوپورہ ریسکیو 1122 شیخوپورہ کی امدادی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر لاش اور زخمی کو دیوار کے ملبے سے نکال لیا۔ ملبے تلے زخمی ہونے والے مزدوروں کو طبی امداد دینے کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ جانور کو بھی موقع پر طبی امداد دی گئی۔ ملبے تلے دب کر جاں بحق ہونے والے شخص کی لاش کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ اطلاعات کے مطابق بدو مرادی گاؤں کے پاس 111 نمبر بھٹا کے اوپر بھٹے سے اینٹیں نکالنے کے دوران اینٹوں کی دیوار گر گئی جس سے ملبے تلے دب کر ایک مزدور موقع پر جاں بحق ہو گیا جبکہ 2 مزدور اور ایک جانور زخمی بھی ہوا۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈاڑاوالا سے۔ بیورو چیف 18 نیوز چودھری نعیم خالد کی رپورٹ کے مطابق تھانہ ڈاڑاوالا میں ڈیوٹی کے دوران حرکت قلب بند ہو جانے کی وجہ سے انتقال کرنے والے اے ایس آئی چودھری محمد اکرم کو ان کے آبائی گاؤں شق نمبر 31 3R میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ مرحوم کی نماز جنازہ میں ڈی پی او بھاور نگر اور ڈی ایس پی سرکل چشتیاں سمیت مختلف افسران اور ملازمین، جوانوں نے اور رشتہ اقارب نے اور دیگر احباب نے بھی بھرپور شرکت کی۔
खैबर पख्तूनख्वा एमरजेंसी रेस्क्यू सर्विस रेस्क्यू 122 ने मालम चबा में स्नो फेस्टिवल के दौरान खिलाड़ियों और सियाहों को तिबी इमदाद फराहम की। डॉक्टर खतीर अहमद, डायरेक्टर जनरल रेस्क्यू 122 के अहकाम पर डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर सवात इंजीनियर मल्क शेर दिल खान ने सवात की जन्नत नज़ीर वादी के सियाहती इलाके मालम चबा में 3 रोज़ा स्नो फेस्टिवल में रेस्क्यू 122 की खसूसी मेडिकल टीम तैनात की। इस मौके पर डॉक्टर खतीर अहमद ने कहा कि रेस्क्यू 122 ने कोरोना कवायदो ज़वाबत को मद्देनजर रखते हुए पेशा वराना एहलकारों ने 136 मुल्की और गैर मुल्की खिलाड़ियों और सियाहों को मौका पर तिबी इमदाद फराहम की, जबकि फेस्टिवल में आने वाले मुख्तलिफ सियाहों को बर्फ में छुपी पहाड़ी सिलसिले के रास्ते से उतरने में भी भरपूर खिदमात फराहम की। और इसके अलावा भी रेस्क्यू 122 सूबे भर में जारी खेलों की सरगर्मियों में खिदमात फराहम कर रही है। डॉक्टर खतीर अहमद ने कहा कि रेस्क्यू 122 रोज़मर्रा की एमरजेंसी के साथ साथ खेलों के मुकाबलों के दौरान भी खसूसी फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं, जिससे सूबे भर में होने वाले खेलों के मुकाबलों को महफूज बनाया जाता है। रेस्क्यू 122 सूबाई हिकमत के दौरान सूबे के सियाहती मकामात पर मरहलावार रेस्क्यू 122 के मुस्तकिल स्टेशन से कायम कर रहा है, जिससे सियाहत में बतदरीज इजाफा होगा। हेडलाइंस आपने जानी, मज़ीद तफसीलात के लिए देखते रहिए 18 न्यूज़।